अपना जो इनका असल काम है वो काम करने से महरूम है। हुक्मरानों को और कानून नाफिज करने वाले इदारों को उनके सामने आईना रखता है और उनका चेहरा उसके अंदर उनको दिखाता है तो उनको बुरा लगता है। प्राइम मिनिस्टर हाउस के आला अफसरान भी महफूज नहीं है। जब ये लाइन मैंने पढ़ी तो मैंने फैसला किया कि हम इसके ऊपर प्रोग्राम करेंगे और हमारे साथ जो वाक़या पेश आया उसको आपके सामने रखेंगे। लोग इस डर से इस पर बात नहीं करते कि हम उठा लेंगे, हम ये कर लेंगे, हम सियासी इंतकाम का निशाना बना लेंगे, और ये कर रहे हैं। उनको ये लॉलीपॉप देते हैं, एप्लीकेशन ले लेते हैं और उसके ऊपर कार्रवाई हुई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद कुरैशी और आप देख रहे हैं बाप बेटा। आज का प्रोग्राम बहुत ही अहमियत का हामिल है और आप ये समझ लीजिए कि जितनी भी हमारी पाकिस्तानी कौम है, हमारे 24 करोड़ पाकिस्तानी हैं, उनके दिल की आवाज़ है और उनकी तर्जुमानी करती है। आज के प्रोग्राम में हम ऐसे मौज़ूआत पर डिस्कशन करेंगे कि जिसके ऊपर डिस्कशन करते हुए लोग घबराते हैं और लोग अपने हक की बात करते हुए घबराते हैं। और मैं बड़ा शर्मिंदा भी होता हूँ और अफसोस मुझे उस बात पे होता है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच जिसका हम नारा लगाते हैं वो कहाँ पर मौजूद है। जब कोई अपने हक की बात करता है और हुक्मरानों को और कानून नाफिज करने वाले इदारों को उनके सामने आईना रखता है और उनका चेहरा उसके अंदर उनको दिखाता है तो उनको बुरा लगता है। हाल मुस्तकबिल माजी करीब में अगर देखा जाए, मैं एक वाकया आपको उससे आगाज करता हूँ उस प्रोग्राम का कि इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हाउस के आला अफसरान भी महफूज नहीं है। आला अफसरान का व्हाट्सएप, सोशल मीडिया किसी भी लिहाज से महफूज नहीं है और ये वाकया शायद होना था तो हमने इसके ऊपर बात करनी। मुझे कल एक आला अफसर का मैसेज आता है, आला अफसर प्राइम मिनिस्टर हाउस के एक आला तरीन अफसर के नंबर से, जो कि फेक नंबर था, उनके नाम के ऊपर बनाया गया था क्योंकि वो पिछले कुछ अरसे से मुल्क से बाहर है। तो अमूमी तौर पर आजकल ये हो रहा है कि जो मुल्क से बाहर जाता है फौरी तौर पर उनकी फेसबुक फेक बन जाती है, व्हाट्सएप फेक बन जाता है और उससे फिर पैसे मांगे जाते हैं। उस शख्स के नाम पे मुझे मैसेज आता है कि मैं फलां बात कर रहा हूँ और आपको पता ही है कि मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में होता हूँ और मुझे इस वक्त जो है ना इतने पैसों की जरूरत है। मैं समझ गया क्या वाकया, क्या सारा माजरा है। तो उसके बाद उन्होंने मुझे अकाउंट नंबर भेजे और अकाउंट नंबर भेजने के बाद मैंने चूंकि उनसे कन्वर्सेशन थोड़ी सी की कि कौन से आपकी ब्रांच कहाँ पर है, जो कि उसमें मुझे जवाब नहीं मिल सका कि ब्रांच तो पूछते नहीं है भेजते हुए। तो खैर कहने का मकसद ये, फिर मैंने वो मैसेजेस जो है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस की मजीद जो ओहदेदारान पहुंचाए कि जिस शख्स के नाम पे ये पैसे मांग रहे हैं उनको बता दिया जाए ताकि वो इस पर कार्रवाई कर सके। फिर कुछ देर बाद मैंने उनके ओरिजिनल व्हाट्सएप और ओरिजिनल फेसबुक के ऊपर स्टेटस देखा जिस पर ये कहा गया कि मेरे नाम पर कोई पैसे मांग रहा है, खुदारा इनसे दूर रहिए और किसी किस्म की फैसिलिटेशन ना की जाए। और नीचे लिखा गया था कि हम इस शख्स के लोकेशन के बहुत करीब पहुंच गए और हम इसको मंतकी इंजाम तक पहुंचाएंगे। जब ये लाइन मैंने पढ़ी तो मैंने फैसला किया कि हम इसके ऊपर प्रोग्राम करेंगे और हमारे साथ जो वाकया पेश आया उसको आपके सामने रखेंगे और फिर ये फैसला आप करेंगे और हम आपको बताएंगे कि किस तरह से कानून नाफिज करने वाले इदारों को हुकूमती और सियासी तौर पे इस्तेमाल किया जाता है और ये इस्तेमाल होते हैं और अपना जो इनका असल काम है वो काम करने से महरूम है। बड़ी ईद के करीब अब्बाजान के व्हाट्सएप के ऊपर इनके अपने पर्सनल दोस्त का नंबर जो कि 15 साल से सेव था, उस नंबर से मैसेज आता है कि इस तरह जो है वो ये पैसों की जरूरत है। जाहिर है कि उस टाइम उनको नहीं पता था, ये पता था कि कोई फेक नंबर्स आते हैं, उससे अगर पैसे मांगे जाए तो फिर उसके ऊपर जो है ना हमने रिस्पॉन्ड नहीं करना था। जबकि उनके पर्सनल नंबर से मैसेज आया तो उन्होंने कहा कि चले शायद ये इनको जरूरत होगी तो मैं इनकी मदद कर देता हूँ। उन्होंने नंबर भेजे, जैस कैश के उन्होंने उसके ऊपर भेज दिए और फिर कुछ देर बाद जब मजीद तकाजा किया गया उनकी तरफ से, जबकि इन्होंने पूछा कि आप किस हॉस्पिटल में हैं, उन्होंने कहा कि अभी हॉस्पिटल चेंज कर रहे हैं, अभी इस जगह पे हैं, फलानी जगह आगे जाना है। तो इसरार करने पे थोड़ा महसूस हुआ कि शायद ये कोई फ्रॉड चल रहा है। खैर हमें भी नहीं पता था कि ये मामला क्या है। 3 दिन बाद जब उनको आपको खुद समझ नहीं आई तो आपने हमारे साथ डिस्कस किया, तो ये जब वेरीफाई किया तो ये बिल्कुल फ्रॉड था और खैर एप्लीकेशन दी गई, FIA में सबमिट भी किया गया। FIA में सबमिट करने के बाद जो है DG FIA तक इस मैसेज को, इस कैंपेन को मैंने खुद बजाते खुद फॉरवर्ड किया, पहुंचाया, आला अफसरान तक पहुंचाया, लेकिन आज 5 माह होने को हैं, किसी किस्म का कोई इसके खिलाफ ना एक्शन लिया गया, ना हमारी उस रिपोर्ट, हमारी उस रिक्वेस्ट एप्लीकेशन को किसी किस्म से के तौर पे सीरियस लिया गया, ना उसके ऊपर कार्रवाई की गई क्योंकि FIA के पास तो सिस्टम ही नहीं है कार्रवाई करने का। आप गुलबर्ग गालिब मार्केट में जाके इनका दफ्तर देखें, किसी कबाड़िए से कम दफ्तर नहीं है। मैं ये बात करूंगा क्योंकि ये 18 करोड़ 24 करोड़ आवाम की बात है। लोग वहाँ पर ख्वार हो रहे हैं, लोग वहाँ पर उनको ये लॉलीपॉप देते हैं, एप्लीकेशन ले लेते हैं और उसके ऊपर कार्रवाई कोई नहीं होती।
آپ خود گئے ہیں, جی ہاں, ذرا اپنی جو آپ کی آپ بیتی ہے وہ. بس جی وہ وہاں گئے تو انہوں نے کہا جی آپ درخواست لکھ دیں. میں نے درخواست لکھ دی. جو نمبر آئے ہوئے تھے جن کے اوپر پیسے بھجوائے وہ سارے نمبر دے دیے, پیسے بتا دیے, سارا کچھ کر دیا. درخواست انہوں نے لے لی, اس کے اوپر نمبر لگا دیا. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہم نے مارک کر دی ہے نیچے. وہ جو سب انسپیکٹر ہے یا انسپیکٹر وہ تفتیش کرے گا. تو اب یہ نومبر وسط ہو گیا, ابھی تک کوئی اس کے اوپر کیا پیش رفت ہوئی ہے, کیا بات ہوئی ہے, کچھ پتہ نہیں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ تو آپ بات کریں نا میری عام آدمی کی, یہاں عظمی بخاری محفوظ نہیں ہے. عظمی بخاری نے خود کہا کہ یہ بند کر دیا جائے. وزیر نشر و اشاعت ہیں پنجاب کی, جن کی ایک فیک آڈیو بنا کے ویڈیو بنا کے چلائی گئی اور وہ ہائی کورٹ میں رول رہی ہے, ہائی کورٹ کے جج کا دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے, اور خود کہا عظمی بخاری نے کہ ایف آئی اے محکمے کو بند کر دیا جائے, کوئی فائدہ نہیں. تو جب یہ حالت ہوگی اور حکومتی اہلکار خود یہ بات کہہ رہے ہوں گے تو پھر ایسے محکموں کا فائدہ کیا؟ محسن نقوی صاحب جن کے زیر براہ راست کنٹرول میں ہے یہ ایف آئی اے, وہ اس پہ ان کو کوئی جون تک نہیں دیکھتی. وہ پتہ نہیں کن اڑانوں میں ہے, کن جگہوں پہ ہے, عوام کو فائدہ دینے کے لیے دہشت گردی کو کنٹرول کر رہے ہیں, جی ہم یہ کر رہے ہیں, ہم وہ کر رہے ہیں, کرکٹ بورڈ کو کنٹرول کر رہے ہیں. یہ عام آدمی کا مسئلہ ہے اور اس وقت ایک بہت بڑا برننگ ایشو ہے, پورا مافیا ہے. اور اب لوگ یہ کہنے پہ مجبور ہیں کہ اس کو ان تمام جو حکومتی ادارے ہیں, ایک قانون نافذ کرنے والی اداروں کے اعلیٰ حکمران ان تمام مافیوں کی جو ہے وہ پشت پناہی کر رہے ہیں اور ان کے زیر نگرانی یہ چل رہے ہیں. بہت افسوسناک بات ہے. اچھا جیز کیش ہے, اس کمپنی کو پوچھ ہی رہا, یعنی کمپنی ہے نا وہاں پہ یہ سارا کام, فلانا بی بی کے نام سے آئی ڈی بنا ہوا ہے, فلانا سائیں کے نام سے آئی ڈی بنا ہوا ہے, وہ سارے فراڈ کر رہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی بات کرنے والا نہیں. ایف آئی اے سائبر کرائم, یعنی ڈپارٹمنٹ کا نام ہے ایف آئی اے سائبر کرائم, جس کے پاس جس کی حالت جو ہے کہ وہاں پہ نہ تو کوئی بیٹھنے کی جگہ, نہ کوئی ادھر وہ کھڑے ہونے کی جگہ, صرف آپ اندر جائیں تو آپ کو ایسے لگتا ہے کہ کباڑ خانے میں آگئے, اس میں 2-3 گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں, ان کے ٹائر پنچر ہیں اور ان کے اوپر مٹی سے لبریز جو ہے وہ گند ہے, اور وہاں بلیاں گھوم رہی ہیں. ان کے دفاتر میں آپ اندر جائیں دروازے ٹوٹے ہوئے ہیں. ڈی جی لیول کے, ایڈیشنل ڈائریکٹر لیول کے آفیسز کا یہ حال ہے. تو انسان کوئی پروفیشنلزم نہیں ہے, یعنی ایف آئی اے سائبر کرائم میں کوئی پروفیشنلزم نہیں ہے کہ وہ ان کے پاس کوئی, اور لوگ اس ڈر سے اس پر بات نہیں کرتے کہ ہم اٹھا لیں گے, ہم یہ کر لیں گے, ہم سیاسی انتقام کا نشانہ بنا لیں گے, اور یہ کر رہے ہیں. ہم نے جتنا ان کا پورٹ فولیو ابھی تک دیکھا ہے, کبھی کسی صحافی کو اٹھا لیا, کبھی کسی سیاسی دشمنی میں کسی کو اٹھا لیا, کبھی کسی کے اوپر کسی نے تنقید کی اس کو اٹھا لیا. تو عام عوام کا جو مسئلہ ہے, عوام جو رول رہی ہے, عام عوام جو اتنا زیادہ فیس کر رہی ہے, جن لوگوں کو بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. ایک بزرگ میں نے خود دیکھا کہ ان کے بھتیجے کی آواز کے اندر ایک شخص نے فون کیا انہیں, اور ظاہر ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ تو میرے بھتیجے کی آواز ہے, سارا اس نے تعارف کروایا اپنا, اور اس نے پیسے مانگے اور انہوں نے بھیج دیا. پتہ لگا جناب بعد میں فراڈ ہے. تو جب تک آپ اپنی عوام کو قانون نافذ کرنے والے ادارے انصاف نہیں دلائیں گے, اور کسی قسم کی جو پریشانیاں جو فیس کر رہے ہیں, جن مشکل حالات سے وہ گزر رہے ہیں, ان کو آپ ریلیف نہیں دیں گے, تو لوگ آپ کے خلاف بات کریں گے. آپ کے خلاف کیا بات کریں گے؟ اس عمل کے خلاف بات کریں گے کہ جو وہ لوگ فیس کر رہے ہیں, اور جن قانون نافذ کرنے والے اداروں کا یہ کام ہے, وہ ان کے سر پر جوں تک نہیں رینگ رہی. اور جب ان کے اس حوالے سے بات کی جاتی ہے تو پھر ان کو برا لگتا ہے. اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. آپ کی بات اگر وہ دیکھیں نا, وہ محکمہ بنایا ہی اس کام کے لیے, سائبر کرائم جو ہے بنایا ہی اس کام کے لیے ہے کہ سائبر کے جو کرائم ہو رہے ہیں ان کو وہ انویسٹیگیٹ کرے گا, ان کو دیکھے گا. تو اگر اس کے پاس پروفیشنل کوئی ٹیکنیکس نہیں ہے, پروفیشنلزم نہیں ہے, اسے کیا کرنا. اور سب سے بڑی بات جو میں بار بار آپ نے بھی کی ہے, میں بھی کر رہا ہوں, کہ وزیر ہے, فل منسٹر ہے انفارمیشن کی عظمی بخاری, وہ کہہ رہی ہے کہ اس کو بند کر دینا چاہیے, یہ کسی کام کا آؤٹ پٹ نہیں ہے, آؤٹ پٹ کوئی نہیں ہے. اور کئی وزیروں نے یہ بیان دیا ہے کہ اس کا کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہے. پھر کیوں محسن نقوی صاحب اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں؟ تو وہ بھی تو اس کا جواب دیں نا. ہم تو کوئی بات یہ کر ہی نہیں رہے, یہ تو عام لوگوں کی بات ہے. ہم کوئی پولیٹیکل معاملے کی بات نہیں کر رہے, پولیٹیکل کی بات نہیں کر رہے, افواج پاکستان کے اوپر کوئی کمنٹ کی بات نہیں کر رہے. ہم تو عام آدمی کی بات کر رہے ہیں کہ جو لٹ رہے ہیں, اور سائبر کرائم کے ڈپارٹمنٹ کی وجہ سے لٹ رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ لوگ جو ہے نا, جو اہلکار ہیں, جو ہمارے افسران ہیں, بڑے قابل احترام ہیں, پاکستانی ہمارے لیے بڑے قابل احترام لوگ ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جب ایک عام فرد ان تک پہنچتا ہے نا, پہلی بات تو یہ اس تک پہنچنے کی ان کو اجازت ہی نہیں دی جاتی ہے. شاید وہ اس کیلیبر کا نہیں ہے, شاید وہ اسٹیٹس کا نہیں ہے کہ اس افسر سے جا کر جو ہے وہ مل سکے. اسی بار حبیب ظالم نے ایک بڑا شعر زبردست کہا تھا کہ تم سے پہلے وہ جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا, اس کو بھی اپنے خدا ہونے پر
इतना ही यकीन था। कोई ठहरा हो जो लोगों के मद्दे मुकाबिल तो बताओ, वो कहाँ है कि जिन्हें नाज बहुत अपने ती था। अब वो फिरते हैं इस शहर में तन्हा लिए दिल को, एक ज़माने में मजाज उनका सरे अरशे बरी था। आपके सामने काजी फाजी से साहब भी मौजूद है, मैं कोई बात नहीं करता उनकी। आपके सामने जो जिन्होंने डैम बनाया उसके फंड इकट्ठे किए वो भी आपके सामने मौजूद है। साबिक वज़राए आज़म भी आपके सामने मौजूद है, साबिक और आला अफसरान हुक्काम भी आपके सामने मौजूद है। फैसला आपने करना है अपने अंदाज को और अपने जो आपका लोगों को रिलीफ पहुंचाने वाला जो सारा सिस्टम है उसको ठीक नहीं करेंगे तो लोग आपके खिलाफ बात करेंगे। अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी, उसमें बहुत ख्याल रखें। खिलाफ बात नहीं करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे। आइडेंटिफाई बेसिकली मेरा कहने का मकसद यही है कि मैं एक लफ्ज़ शायद ज़्यादा बोल्डली बोल गया हूँ। आइडेंटिफाई बार बार करते रहेंगे और फिर वो बुरा लगेगा, आपको बुरा भी नहीं लगना चाहिए। आपको तो अप्रिशिएट करना चाहिए कि आप हमें अपनी ड्यूटी को बार बार जो है वो फॉलो अप कर रहे हैं, उसको बार बार रिमाइंड करवा रहे हैं कि हमारी असल में ड्यूटी ये है और हमने इसको मुकम्मल तौर पर इसका फॉलो अप करके इसमें लोगों को रिलीफ दिलवाना है। अपना बहुत ख्याल रखें। अगले प्रोग्राम मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।